प्रॉब्लम को कई साल तक फेस किया। आज वो सारे रेगुलर प्रेस क्लब जो हैं उनका हिस्सा बन गए हैं। सर ऐसे ही है। अब रह गए डिजिटल मीडिया वाले। रियलिटी है, ये भी आ जाएंगे। थोड़ा सा टाइम लगेगा, अपने आप को आप लोग प्रूव करेंगे, आप लोग भी आ जाएंगे। और आप एक हकीकत है, इसको झुटलाया नहीं जा सकता। सिद्दीक जान हमारे लिए क्या है? वो एक दोस्ती की अलामत है, मोहब्बत की, खलूस की, अपनाइयत की और कुर्बानी की भी। मेरे लिए सच्चाई की भी है। मेरे उन दोस्तों में से है जो मुझे फोन करके बिल्कुल सच्ची बात सीधी सीधी बताते हैं कि ये ठीक है या ये गलत। बहुत सारे लोग झिझकते हैं ना कि ये बात करेंगे पता नहीं ताल्लुक खराब हो जाएगा। सिद्दीक जान ने कभी इस बात की परवाह नहीं की। वो उन दोस्तों में से है जो फोन करके सही मशवरा दे, सबके साथ खुलूस के साथ बोलता है, बात करता है। इसीलिए तो सारे उसके लिए इकट्ठे होते। मुझे खुशी इस बात की है कि तमाम तंजीमें जितनी भी सहाफियों की हैं, वो सारे इकट्ठे हुए सिद्दीक जान के लिए उसके मुश्किल वक्त में। और ये मुश्किल वक्त गुजर जाएगा। हम बात कर रहे थे मारता कौन है? डंडा तो एक के ही हाथ में है ना, वही मारता है सारों को। पहले एक तरफ के लोगों को मारता है, फिर दूसरी तरफ के लोगों को मारता है। हम ये कहते हैं कि पॉलिटिकल गवर्नमेंट्स जो हैं उनके खिलाफ एहतजाज किया जाता है नॉर्मली। ये नहीं कहते इमरान खान ने मारा सहाफियों को। भी सबसे ज्यादा जिन सहाफियों ने, आप टॉप के 10 सहाफी निकाले जिन्होंने इमरान खान के खिलाफ रिपोर्टिंग की हो, उनमें से किसी एक का प्रोग्राम बंद हुआ हो या किसी एक को जेल में भेजा हो इमरान खान ने। बंदे वही जेल गए और उनका प्रोग्राम बंद हुआ जो एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ बोले। अहमद मीर तकरीर किसके खिलाफ की थी? वो जो बच्चा जिसको घर में मार पड़ी, वो किसके खिलाफ बोला था? वो जो मुतीउल्लाह जान के साथ हुआ, एक रिटायर्ड जर्नैल ने कल एक छपा है आर्टिकल, उसके अंदर उसने कन्फेस किया कि हम करते थे भाई। यानी उसने ये कहा मेरा फलां बंदा करता था, फलां बंदा करता था, गलत करता था, लेकिन हम करते थे। नौकरियां भी हम दिलवाते हैं, नौकरियां छीनते भी हम। यही कहा ना एक रिटायर्ड जनरल ने कल। साबिक आर्मी चीफ है, कोई ऐसे अननोन आदमी तो नहीं है ना। साबिक आर्मी चीफ कह रहा है कि हम नौकरियों पे लगवाते थे, हम नौकरियों से निकलवाते थे, हम फेंटा भी लगवाते थे। बाद औकात ओवरडू हो जाता है, 4 छितर ज्यादा लग जाता। यही बात है ना। लुब्बे लुबाब तो बात का यही है। मारने वाला वही है, मार खाने वाले बदल जात, मार खाने वाले बदल जात। कल जब उधर मार पड़ रही थी तो दूसरी तरफ के लोग खुश हो रहे हैं, आज इधर मार पड़ रही है तो दूसरी तरफ के लोग खुश हो रहे हैं। लेकिन एक बात याद रखिएगा, मुनाफकत नहीं करनी चाहिए। जब सिद्दीक जान, मुझे कोई एक आप वाकया बताएं कि सिद्दीक जान कह रहा हो कि ये सही मार पड़ रही है। आज मुझे तकलीफ हुई, हमारे कुछ सहाफियों ने कहा कि फलां पॉलिटिकल पार्टी का यूट्यूबर सिद्दीक जान को, ये एक्चुअली उसको हतक अमेद रवैया रखना, उसको छोटा दिखाना और उसके इस इंसिडेंट को अंडरमाइन करने की बात है। ये एक्चुअली उसके कॉज को नुकसान पहुंचाने की बात है, जो सहाफियों का कॉज होता है। हम सारे जानते हैं कि उसको क्यों मार पड़ रही है, वो क्यों गिरफ्तार हुआ है, सबको पता है। ये हुकूमत क्या बेचती है, ये सहाफियों को गिरफ्तार करेंगे। है इनकी इतनी औकात सर? ये मार कुटाई कर सकते हैं सर हमारे साथ? ये नहीं कर सकते हैं। इनकी इतनी हिम्मत नहीं है, ये इस काबिल भी नहीं है। लेकिन इस हुकूमत ने मायूस इसलिए ज्यादा किया कि इन्होंने वो सारा गंद जो हुआ सहाफियों के खिलाफ उसको ओन कर ली। सहाफी को मार पड़ती है, ये उसको ओन करते हैं, ठीक हो रहा है, सही हो रहा है, चंगा हो रहा है। भाई ऐसे तो कभी नहीं हुआ। हमने यहाँ पे परवेज मुशर्रफ का दौर देखा, जो सहाफियों के साथ परवेज मुशर्रफ के दौर में हुआ। जो पॉलिटिकल लोग थे उन्होंने उस दौर में भी कहा नहीं ये गलत हो रहा है। चाहे वो काफ लीग के अंदर वो गवर्नमेंट का हिस्सा थे, वो कहते थे नहीं गलत हो रहा। हमने आसिफ अली जरदारी का दौर देखा। अगर आसिफ अली जरदारी के दौर में हुकूमत ने भी सहाफियों के साथ कुछ किया तो पॉलिटिशियंस ने कहा नहीं ये गलत, पीपल्स पार्टी के लोगों ने कहा नहीं ये गलत। हमने नवाज शरीफ का दौर देखा, हमने इमरान खान का दौर देखा। ये जो 3-4 सहाफियों का हम नाम लेते हैं जिनको मार पड़ी, क्या इमरान खान ने कहा कि ठीक मार पड़ी है? उन्होंने इसको ओन किया? नहीं किया। ये पहला दौर है कि 13 जमातें इक्तदार में है, जिस सहाफी को मार पड़ती है ओन कर ले। क्यों भाई? आपकी पॉलिटिकल लड़ाई है, जाके लड़ो, हम उसको रिपोर्ट करेंगे अपने अपने तरीके से। और हमारा पॉलिटिकल डिफरेंसेस सबके रहेंगे। ये अब मुमकिन नहीं रहा सर, ये मुमकिन नहीं रहा कि आप जो आपको पसंद है और जो आपको नहीं पसंद है आप उसके बीच में अपने आप को बैलेंस कर ले। ये नहीं हो सकता, क्योंकि आप कन्विक्शन के साथ बोलते हैं। आपको लगता है कि ये आदमी ठीक बात कर रहा है, ये आदमी गलत बात कर रहा है। आप इस दोनों के बीच में अपने आप को बैलेंस नहीं कर सकते। अब बैलेंस मुझे लगता है मुनाफकत है। मुझे लगता है ये बात ठीक कर रहा है तो फिर ये ठीक है भाई। मुझे लगता है ये वाली बात ये बंदा गलत कर रहा है तो ये गलत है। अब तो ये वाली सहाफत है डिजिटल मीडिया। आपको प्रिंट मीडिया के डायनामिक्स कुछ और थे सर, उसकी जरूरियात कुछ और, को आप किसी और तरह मैनेज करते थे। प्रिंट मीडिया में आप ये कर लेते थे कि आपको बहुत टाइम मिलता है, बहुत सारे लोग बैठे हुए होते हैं, वहाँ आपकी अपनी ओपिनियन नहीं होती। इसी तरह इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के अंदर थोड़ा सा मार्जिन बढ़ गया। ये जो अब मीडिया आया है डिजिटल मीडिया, इसमें मार्जिन बहुत ज्यादा है। यू हैव टू बी वेरी क्लियर कि ये ठीक है और ये गलत। आप ये नहीं कर सकते कि नाज़रीन मैं अंदाज़ा तुम आप ही फैसला कर लो क्या ठीक है और क्या गलत है। तो लोग कहेंगे ये कैसा बेवकूफ आदमी है, इसको खुद नहीं पता ठीक क्या और गलत क्या है, ये हमें क्या बताएगा। अब बात उससे आगे निकल गई। हर आदमी खुद एनालिसिस करता है, खुद फैसला करता है। सिद्दीक जान उनमें से एक है, उसकी एक ओपिनियन है, एक उसकी पॉलिटिकल ओपिनियन है, एक उसकी जो जर्नलिस्टिक ओपिनियन है। वो एक जर्नलिस्ट भी है और उसकी अपनी एक ओपिनियन भी है, और वो बतौर जर्नलिस्ट अपनी ओपिनियन देने का हक भी रखता है। सारे लोग रखते हैं। कई लोगों को कई सियासतदानों से बुग़्ज़ है और कई लोगों को कई सियासतदान बेहतर लगते हैं और वो बरमला इसका इजहार करते हैं।
اس سے پہلے جن صحافیوں کو مار پڑی عمران خان کے دور میں، جہاں بیٹھا ہوا کوئی ایک آدمی ہاتھ کھڑا کرے یا اس کو آپ پن پوائنٹ کرے کہ اس بندے نے اس کی بے عزتی کی تھی اس وقت۔ 3 بڑے واقعات ہیں، تینوں کی مذمت میں آپ کو ویڈیو ابھی دے کر جاؤں گا کہ میں نے کی تھی، لیکن میری گرفتاری پہ انہوں نے مذاق اڑایا۔ مجھے بتائیں کیوں بھائی؟ یعنی اسٹیبلشمنٹ مارے ان کو تو ہم کہیں یار یہ غلط بات، جب مارے ہمیں تو وہ کہیں گے ٹھیک ہو رہا ہے، چنگا انہوں نے پھینٹی لگن دو۔ میں اس دن ارشد شریف کے لیے پروٹیسٹ کر رہا تھا، جہاں اسلام آباد کے صحافیوں نے، کئی دوستوں نے میروں نے، انہوں نے یہ کہا کہ یہ انتشار پھیلا رہا ہے۔ یار آپ احتجاج نہیں کر سکتے، بات نہیں کر سکتے تو آپ الزام تو نہ لگائیں نا، آپ ایسا تو نہ کریں۔ فلاں پولیٹیکل پارٹی کا یوٹیوبر ہے، صدیق جان کے بارے میں ایک صحافی نے باقاعدہ ٹویٹ کر کے اس کو لگایا، تکلیف ہوئی مجھے، اور جب اس صحافی کو مار پڑی تو صدیق جان پوری طاقت سے اس کے ساتھ کھڑا تھا، ہم سارے بھی کھڑے۔ ابھی کل میں نے مطالبہ کیا کہ جنرل فیض کے بارے میں جو جنرل باجوہ نے کہا، جنرل فیض کو بلوا کے پوچھا جانا چاہیے کہ یہ آپ نے کیوں کیا۔ کل مطالبہ کیا دوبارہ، اور بار بار کریں گے۔ دیکھیں، اس بات کو سمجھیں، پولیٹیکل لوگ تو بےچارے آپ اپنی جان بچا رہے ہیں سارے، کوئی کیسوں سے بچنا چاہتا ہے، کوئی مار سے بچنا چاہتا ہے، کسی کی فلمیں ہیں، کسی کی آڈیوز ہیں، کسی کی ویڈیوز ہیں، کوئی بےچارا یام کسی کا نظریہ اس کو نہیں جینے دے رہا، سب کا اپنا اپنا مسئلہ ہے۔ ان کے پاس اتنی ہمت نہیں ہے کہ وہ ہمیں ماریں، نہ وہ ہمیں مار سکتے ہیں۔ ہمیں ڈیوائیڈ کر کے مارا جاتا ہے، ہمیشہ 2 حصوں میں تقسیم کر کے مارا جاتا ہے۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اپنی تقسیم رکھیں، ایک دوسرے سے اختلاف رکھیں، ٹکا کے رکھیں۔ مجھے فلاں سے اختلاف ہے، میں کھل کے کروں، مجھے لگتا ہے کہ یہ بندہ غلط بول رہا ہے، ایجنڈا پہ بول رہا ہے، میں اس کے خلاف بولتا رہوں گا، لیکن جس وقت اس بندے کو مار پڑے گی، اس کے ساتھ زیادتی ہوگی، تو میں پھر اس آدمی کے ساتھ اس وقت کھڑا ہو جاؤں کہ یہ والی زیادتی نہیں ہونی چاہیے۔ اور ابھی ہم کیوں نہیں کہہ سکتے یہ بات پتہ ہے؟ ابھی مار کیونکہ ہمیں پڑ رہی ہے تو ہم نہیں کہہ سکتے کہ آؤ مل جائیں، ہم کہیں گے بھی نہیں، اپنے حصے کی مار پوری کھائیں گے، اور جب تمہیں مار پڑے گی تب ہم کہیں گے کہ نہیں یار ٹھیک ہے، آ جاؤ ہم ساتھ بیٹھ جاتے، کیونکہ ہمارا مار کھانے کا ٹائم ہے، پوری مار کھائیں گے تسلی کے ساتھ۔ آپ نے انجوائے کرنا ہے انجوائے کریں، آپ نے پروٹیسٹ کرنا ہے پروٹیسٹ کریں، آپ نے ہمارے ساتھ کھڑے ہونا ہے کھڑے ہو جائیں، آپ نے نہیں کھڑے ہونا ہمارا مذاق اڑانا مذاق اڑائیں، لیکن جب ہم اپنے حصے کی مار کھا لیں گے نا، اس کے بعد ہم کہیں گے کہ آؤ بیٹھو، اور بیٹھ کے آپ کے حق کے لیے بھی ہم لڑیں گے۔ لیکن ابھی ہمارا بولنا بنتا نہیں ہے، کیونکہ ابھی ہم زیر عتاب ہیں، ابھی ہم مار کھا رہے ہیں، ہم اپنے حصے کی مار پوری کھائیں گے، مار کھانے کے بعد پھر آپ کو بتائیں گے کہ آپ نے جو کچھ بھی کیا اس کے باوجود ہم آپ کے بولنے کے حق کے لیے آپ کے ساتھ کھڑے ہوں گے، کیونکہ اچھا وقت اور برا وقت کبھی بھی پرماننٹ نہیں رہتا، کبھی بھی پرماننٹ نہیں رہتا۔ اور صدیق جان، یعنی مجھے اچھی طرح یاد ہے جب یہ میرا تماشا لگایا ہوا تھا انہوں نے، وہ تو روز ہی لگا ہوا ہے، آج بھی میں اپنے کیس ہی بھگت رہا ہوں دوبارہ، میرے اوپر 25 مقدمے ہیں اور 2 انکوائریاں ہیں، یہ میرے خیال میں کسی صحافی پہ اتنے پرچے درج نہیں ہوئے ہوں گے، اور میں نے ایک ایک مقدمہ فیس کیا، ایک ایک شہر میں جا کے، ایک ایک جگہ پہ جا کے، ایک ایک انکوائری کے اندر میں گیا ہوں۔ اس میں کام کرنا کیسا رہتا ہے ذرا اندازہ کریں، یہ بھائی جان ایک مقدمہ بھگت رہے ہیں، بھائی جان کیسا لگ رہا ہے؟ ایک مقدمہ ہے نا آپ کا، بہت تکلیف ہوتی ہے، یہ 25 مقدمے، یہ میں نے ایک ایک مقدمہ لڑایا جا ہر جگہ پہ جا کے سامنا کیا ہے، تو کس کرب سے ہم گزرتے ہیں ہمیں آئیڈیا ہے، لیکن ہم تو شکوہ بھی نہیں کرتے، بتاتے بھی نہیں ہیں۔ میں نے کس ویلاگ میں ابھی بتایا یا کس ویڈیو میں بتایا میں نے ابھی کہ میرے اوپر ابھی کون سی انکوائریاں چل رہی ہیں؟ یا تو رو لیں یا اپنا کام کر لیں، مار بھی کھائیں گے، اپنا کام بھی کریں گے، اور اس کے بعد ایکسپوز بھی کریں، اور جب ہماری باری آئے گی تو تب آپ کو کھڑے ہو کر دکھائیں گے۔ اس وقت ہمارا بنتا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ آؤ اکٹھے ہو جائیں، کیونکہ ابھی مار کھانے کی باری ہماری ہے، برا لگتا ہے۔ سر دیکھیں، اس میں ضروری نہیں ہے کہ ہم سارے آپس میں اتفاق کر لیں، ہمیں ایک دوسرے سے نفرت بھی رہے گی، غصہ بھی رہے گا، اختلاف بھی رہے گا، لیکن بولنے کا حق ایک دوسرے کا ہم لے کر دیں گے۔ یہ مجھے میرا جو پوائنٹ آف ویو ہے وہ 180 ڈگری بالکل الگ ہے۔ میرے ساتھ شاہد اسلم صاحب بیٹھے ہوئے ہیں، کے لیے 4-5 پروگرامز کیے، کیوں کیے؟ مجھے پتا تھا ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے، لیکن مجھے یہ لگتا تھا کہ یہ بندے کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، یہ نہیں ہونی چاہیے، جو مجھے مارنے والے ہیں وہی اس کو بھی مار رہے ہیں۔